अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त साथी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल, नमाज के जरिए। आज इंशाअल्लाह ताला हम सबक 5A और 5B पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं जो हमने क्वेश्चन पढ़े थे। पिछला जो सबक हमने रिवाइज किया था, अभी रिवाइज कर रही थी सिस्टर सफिया, और इसके अलावा जो मैंने पढ़ाया था आपको लास्ट सबक, उसमें से कुछ क्वेश्चन करेंगे। आप लोग चैट बॉक्स की तरफ आ जाइए, जरा देखते हैं। अर रहमान रहीम से हम ये आदत सीख सकते हैं। हमने आदत सीखी थी 12 आदत। अर रहमान रहीम से हमने कौन सी आदत सीखी थी? ABCD में से आंसर करें, चैट बॉक्स में लिखिए। जी, अक्सा ने आंसर दिया है लेकिन सही नहीं दिया। जी, आंसर लिखिए। ABCD में से क्या आंसर हो सकता है? शाबाश। अपने आपको लेके आ जाइए, क्लास में बैठ जाइए। अभी हमने क्या पढ़ा था, देखिए क्या है आंसर इसका। ABCD में से क्या हो सकता है? इतना टाइम नहीं होता, आप लोग लेट कर रहे हैं। इसका आंसर है B, अल्लाह के बारे में मस्बत सोच रखना। हमने जो आदत पढ़ी थी, सिस्टर तस्मीना ने आंसर किया, B सही दिया। जो हमने आदत पढ़ी थी 12 आदत, तो आपने उसको रिवाइज करना है, देखना है हमने वो उसमें क्या क्या है। वही है आदत जो अभी आपके नेक्स्ट क्विज में भी आएंगी। क्वेश्चन है वाहू और लाहू, इसका आंसर बताइए। ABCD में से क्या हो सकता है? ओके, सबका आंसर आ गया। ओके, और जी माशाल्लाह सब आंसर दे रहे हैं। मैं देखती हूँ इसका क्या आंसर है। जी, आंसर ए बिल्कुल सही, सबने आंसर बिल्कुल सही दिया माशाल्लाह से। चलिए अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं। इहदिना का तर्जुमा कीजिए, क्या होगा इहदिना का तर्जुमा? जी जी, अक्सा, रोमैसा, तस्मीना, हवा। ओके, सही आंसर आपको नजर भी आ गया, बिल्कुल सही है, सही आंसर। चले आगे चलते हैं हम। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? अगला क्वेश्चन नहीं है, अगला हमारा आज का सबक है। आज हम सबक में क्या पढ़ने वाले हैं? इंशाअल्लाह ताला आज हम अजान पढ़ेंगे। अजान के बारे में, जो अजान के कलमात है उसके बारे में पढ़ेंगे, और ग्रामर में हम कुछ नए हर्फ पढ़ेंगे। पहले हमने इसम पढ़े हैं, आज हम हर्फ पढ़ेंगे, हर्फ क्या होते हैं। नकात तालीम या शौक, उसमें देखेंगे कि कौन सा आज नया हमारा तालीम या शौक है जो हमारी मोटिवेशन को बढ़ाएगा। और इस सबक में हम 13 नए अल्फाज हैं जो कुरान में 4000 से ज्यादा बारह हैं जो हम आज सीखेंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारा सबक 5 जब कंप्लीट हो जाएगा तो हम 57 अल्फाज सीख चुके होंगे, जो कि कुरान में 19,000 से जायद बार आए हैं। और देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो बैटरी है वो 20,000 के करीब करीब पहुंच गई है। कितनी तेजी के साथ अपना सफर तय कर रही है। अजान का खुलासा क्या है? अजान हम दिन में 5 दफा अजान सुनते हैं। अजान का खुलासा है कि अल्लाह ताला की तरफ से मखसूस औकात में मुलाकात और कामयाबी के लिए दावत ऐलान, यानी कि खास औकात जो मुकर्रर औकात होते हैं उसमें अल्लाह से मुलाकात और कामयाबी के लिए दावत ऐलान अल्लाह की तरफ से है कि मेरी मुलाकात का और कामयाबी का, कामयाबी की दावत का ऐलान है। तो अजान के अल्फाज अल्हम्दुलिल्लाह आप सबको आते हैं, सब लोग दिन में 5 बार हम इसको सुनते हैं। हमारे कान जैसी टाइम होता है मुंतजर रहते हैं कि अभी अजान की आवाज आने वाली है। अल्हम्दुलिल्लाह सबको इसके बारे में पता है। एक दफा मैं इसको दोहरा देती हूँ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अजान
सुनी? आगे चलते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। अल्लाह अकबर के अल्फाज 4 दफा हम सुनते हैं, शुरू में 4 दफा होता है। इसका मतलब होता है अल्लाह सबसे बड़ा है। अकबर, अल्लाह क्या है? अल्लाह जलाला, अल्लाह का जाती नाम है। और अकबर क्या है? अकबर का मतलब है सबसे बड़ा। अकबर सबसे बड़ा, अल्लाह सबसे बड़ा है। आप लोग सुनते हैं दिन में बार बार, जैसे हम कहते हैं ना कबीर, कबीर का मतलब होता है बड़ा, और अकबर का मतलब होता है बहुत बड़ा, यानी सबसे बड़ा। इसी तरीके से हम कसीर कहते हैं ज्यादा, कसीर का मतलब होता है ज्यादा, और अक्सर का मतलब होता है ज्यादा, बहुत ज्यादा। तो ये इसके साथ मिलता जुलता अल्फाज है, कबीर बड़ा, और अकबर जो है इसका मतलब क्या है कि अकबर सबसे बड़ा है। यानी कितना कि अल्लाह का मुकाबला किसी से नहीं किया जा सकता है, क्योंकि हर चीज उसी की बनाई हुई है। अल्लाह ताला कुव्वत में, इज्जत में, शान शौकत में, और हर अच्छी सिफ्त में, हर अच्छी सिफ्त में अल्लाह अल्लाह सुब्हान ताला बड़ा है। तो आप अल्लाह के बारे में जितना ज्यादा इल्म हासिल करेंगे, इतना ही दिल से और तारीफ से कह सकेंगे कि ऐ अल्लाह आप कितने अजीम शान है। आपका यकीन बढ़ता जाएगा कि अल्लाह उससे बहुत बड़ा है जितना आप समझ रहे हैं। यानी कि हम सोच भी नहीं सकते उतना कि जितना अल्लाह बड़ा है। अल्लाह क्योंकि सबसे बड़ा है, तो उसमें कोई गुंजाइश नहीं रह जाती कि किससे बड़ा। फजर की अजान सुनकर अगर मैं सोता रहूं तो मैंने किसको बड़ा माना? ठीक है, हम कहते हैं ना, जुबान से तो हम गवाही देते हैं कि अल्लाह सबसे बड़ा है, और लेकिन जब हम फजर की अजान सुनते हैं या कोई भी अजान सुनते हैं, अगर हम सोते रहे या हमने उस वक्त उठ के नमाज नहीं पढ़ी, तो हमने किसको बड़ा माना? जरा अपने आप से सवाल कीजिए कि हमने किसकी बात सुनी? अल्लाह की सुनी या अपने नफ्स की सुनी? कि नहीं बीवी अभी सो जाओ, अभी वो टाइम पड़ा है, अभी सोते रहो, वो टाइम है। इसी तरीके से क्या होता है, नमाज का टाइम गुजर जाता है। तो हम जो जुबान से कहते हैं उसे हमें अमल में भी हमने करना है। अल्लाह को हम सबसे बड़ा मानते हैं, तो अल्लाह की हमने सबसे बड़ा माना है, तो फिर अल्लाह की को ही हमने बड़ा मानना है, अपने नफ्स को बड़ा नहीं मानना। तो जब हम सोते हैं, सो के जैसे ही हमें अजान की आवाज आए, हमें फौरन उठना है, क्योंकि हमने अल्लाह को बड़ा मानना है। और हम दुआ करेंगे, ए अल्लाह मुझको तुझे अपनी जिंदगी में बड़ा मानने की तौफीक दे। यानी नफ्स, खानदान, लोगों के बजाय तेरी बातों को मानने और अमल करने की तौफीक दे। तसव्वुर और एहसास और दुआ के साथ हम इसको एक दफा पढ़ेंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है। आप लोग भी पढ़ लीजिए। चलिए, अल्लाह अकबर का मायने बताइए, चैट बॉक्स में लिखिए ABCD में से क्या आंसर होगा। जी, अक्सा, शहवेज, मुजना, मोहम्मद असलम, ये कौन है? मोहम्मद अरहम, अपना नाम चेंज कर लीजिए। इकरा, मुश्ताक, तंजीला, निदा, सफिया, ताहिर, तंजीला, मुश्ताक, सबके आंसर आ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, देखते हैं क्या है आंसर। सबके आंसर सही है माशाल्लाह से, सबने बी का आंसर दिया, सबके आंसर बिल्कुल सही है। और अगला क्वेश्चन देखते हैं। अल्लाह सबसे बड़ा है, एक से ज्यादा जवाब हो सकते हैं। अब इसे जरा गौर से आप लोग देखिए कि एक से ज्यादा जवाब है, इसलिए ध्यान से आप लोग इसको पहले पढ़िए स्लाइड को, फिर इसके बाद आंसर कीजिए। जी, मिस्र मैसा का आंसर, इकरा, तस्मीना, हवा, माशाल्लाह सबके आंसर सही आ रहे हैं। जिसने डी लिखा है वो डी नहीं है, वो आल है। जिसने आल लिखा उनका आंसर सही है, क्योंकि कुछ लोग डी लिख रहे हैं, तो डी का आंसर नहीं सही है। ठीक है, तो आल में सारे आ जाते हैं। चलो हम अगली लाइन पे आते हैं। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। अशहदु, अशहदु का मतलब है मैं गवाही देता हूँ या मैं गवाही देती हूँ।
ठीक है। अब ये गवाही का लफ्ज या शहादत, इसको हम उर्दू में भी कहते हैं ना, शहादत, शहीद या ऐनी शाहिद, तो ये वही है अशहदु। अशहदु से मिलता जुलता हमने एक लफ्ज पहले भी पढ़ा था शुरू में, जिसके पहले में हमजा आता है। कोई बता सकता है? अनम्यूट करके बता दीजिए क्या था। हमने इससे मिलता जुलता एक अल्फाज पढ़ा था जिसमें अलिफ आता था ऐसे ही। कोई बताएगा मुझे अनम्यूट करके? नहीं याद आ रहा किसी को भी? हमने क्या पढ़ा था इसके साथ मिलता जुलता इस तरह के, जिसमें हमजा आता था पहले, अलिफ और हमजा आता था, इस तरह का हम पहले पढ़ चुके हैं ना एक अल्फाज। अकबर नहीं, अकबर नहीं हमने पढ़ा था। हमने पढ़ा था आऊजु, ठीक है, जिसमें हमने कहा था मैं पनाह में आती हूँ। आऊजु, मैं पनाह में आती हूँ, ये हमने अल्फाज पढ़ा था आऊजु। तो ये उसी जैसा है अशहदु, मैं गवाही देता हूँ। अशहदु, ये हमजा जो है ना शुरू किया, ये हमजा, इसका मतलब होता है मैं। जैसे हमने आऊजु पढ़ा, अब मजीद आगे भी हम कोई लफाज इसके साथ मिलते जुलते हम पढ़ेंगे। इसके अलावा हमने जैसे पढ़ा था आना, हमने पढ़ा था ना, हु, हुम, का, ई, कुम, ना, ठीक है। और हमने ना जो पढ़ा था, ना का मतलब था मैं अपनी तरफ उंगली करके हमने पढ़ा था, तो ये इसी में ना छुपा हुआ है एक, ठीक है। तो इसमें हम अब देखते हैं, इसी तरीके से अभी हम एक लफ्ज पढ़ेंगे, आबुदू, मैं इबादत करता हूँ। आऊजू, मैं पनाह में आता हूँ। अशहदु, मैं गवाही देता हूँ। यानी देखिए इसके सामने इसका जो पहला अल्फाज है वो देखिए तीनों का एक जैसा ही है। इस पैटर्न पे आने वाले जितने भी अल्फाज होते हैं उसका मतलब होता है मैं इनके मैं करता हूँ, मैं कोई भी काम करता हूँ। तो ये आप लोग थोड़ा याद रखिए इसको। अन, अन का मतलब होता है के, ठीक है। अन का मतलब होता है के। इसको हम अभी इसको हम पहचान करेंगे। इस अन की जैसे और भी एक दो लफ्ज हैं, इनमें क्या डिफरेंस है अभी हम इसके आगे देखते हैं। ला इलाहा, नहीं है कोई माबूद। ला का मतलब है नहीं, और इलाह का मतलब है कोई माबूद, यानी कि ला अलग है, इलाह अलग है। दो अल्फाज है। ला का मतलब नहीं, और इलाह का मतलब है कोई माबूद। नहीं है कोई माबूद। अब ये देखिए यहाँ पर माँ एक लफ्ज है, ठीक है। माँ का मतलब हम पीछे पढ़ चुके हैं। माँ का मतलब हमने कहाँ पढ़ा था? माँ का लफ्ज हमने कहाँ पढ़ा था, किसी को याद है? माँ का लफ्ज हमने पीछे कहाँ पढ़ के आ चुके हैं? थोड़ा सा अपने जहन को ताजा कीजिए। माँ का लफ्ज हमने कहाँ पढ़ा था? कौन से क्वेश्चन में? इसका मतलब क्या पढ़ा था हमने? कौन सा क्वेश्चन था? माँ दीनू का, ठीक है। माँ दीनू का हमने पढ़ा था, तुम्हारा दीन क्या है, ठीक है, या दीनुल इस्लाम हमने पढ़ा था, हमारा दीन इस्लाम है। तो ये माँ का मतलब होता है नहीं। अब ये माँ जो है इसका मतलब भी नहीं है और ला का मतलब भी नहीं है। अब आपको बताएं कि नहीं का जो लफज है उसके लिए बहुत सारे अल्फाज यूज होते हैं। जैसे यहाँ पर जो माँ का लफज है, माँ के तीन मतलब हम पढ़ेंगे, ठीक है। एक तो इसका मतलब है नहीं, ठीक है, और एक मतलब हम पढ़ेंगे क्या, जो हम पढ़ चुके हैं माँ धीनू का, ठीक है, और एक मतलब हम पढ़ेंगे जो। ये तीन हम इसके मीनिंग पढ़ेंगे, ये थोड़ा ध्यान में रखना। हम जैसे आगे चलेंगे आपको इसके तीनों मीनिंग हम आपको बताएंगे कि ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, ठीक हो गया। और ला जो है, ला का मतलब भी नहीं, जैसे अभी यहाँ पर हमने पढ़ा नहीं है कोई माबूद, ला का मतलब भी नहीं है। और आगे मजीद हम पढ़ेंगे लम और लन, दो लफ्ज हम पढ़ेंगे। लम का मतलब होता है नहीं, यानी डिड नॉट, इसमें पास्ट में आता है जो गुजर गया, ठीक है। और लन का मतलब होता है हरगिज नहीं, फ्यूचर में आता है, आने वाले वक्त में आता है, विल नॉट, फ्यूचर में आएगा। यानी ये आपने याद रखना है कि नहीं के लिए हमने, हमारे पास चार अल्फाज हैं, मा, ला, लम और लन। ये चार हमने पढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला आगे। अजान हो रही, थोड़ी देर में चुप रहूंगी, उसके बाद स्टार्ट करते हैं।
चले आगे पढ़ते हैं। जैसे हमने पढ़ा इलाहुन, इलाहुन का मतलब होता है माबूद, ठीक है। जैसे हमने पढ़ा नहीं है कोई माबूद, इलाह, इलाहुन ये क्या है, इसम है। इलाहुन दो पेश के साथ क्या है, ये इसम है और ये वाहिद है, इसम है वाहिद है और इसका मतलब है माबूद। और आलिहातुन, आलिहातुन क्या है, ये इलाहुन की जमा है आलिहातुन, ठीक है। जैसे कि इसके साथ भी गोलता लगी हुई है, लेकिन ये मोनस नहीं है, इसलिए कि ये जमा है। जमा के लिए हमने जो पढ़ी थी, जमा को जो हमने पढ़ा था कि अलिफ ता आता है जिसकी जमा बनती है, ठीक है। तो क्योंकि ये वाहिद है, ये वाला इलाहुन वाहिद है और ये इसकी जमा है, तो ये बोलता है, लेकिन ये मोनस नहीं है। क्योंकि मैंने कल भी परसों की क्लास में बताया था कि हमें गोलता हर जगह पर मोनस नहीं हो सकती, कोई ऐसी जगह भी आएंगी जहां पर ये मोनस नहीं होगी। तो ये देखिए यहाँ पर ये जमा का सीगा है, ये इलाहुन की जमा है आली हातुन, लेकिन ये मोनस नहीं है, ये मुजक्कर है। इल्लल्लाहु, सवाए अल्लाह के, इल्लल्लाह, इल्ला जो है इसका मतलब होता है सवाए, ठीक है। और अल्लाह तो अल्लाह का जाती नाम है, अल्लाह जलाला, इसमें जलाला इसको कहते हैं। इल्लल्लाह सवाए अल्लाह के। नहीं के लिए अरबी अल्फाज बताइए, एक से ज्यादा हो सकते हैं, चैट बॉक्स में लिखिए। नहीं के लिए कौन कौन से अल्फाज होंगे, इसमें से एक से ज्यादा अल्फाज हो सकते हैं। सी डी आर, बी सी डी आ रहे हैं, बी आ रहा है, ए बी आ रहा है। सिंगल वर्ड नहीं है, दो हैं, ठीक है। जिसके जिन्होंने बी सी और डी लिखा उनका आंसर बिल्कुल सही है, और जिन्होंने आल लिखा उनका आंसर गलत है, क्योंकि आल नहीं है ना, जो है वो तो जमायर में आता है। बी सी और डी सबका आंसर माशाल्लाह, इकरा की रुमैसा जो सब लिख रहे हैं, तस्मीना सब ने लिखा, सही लिखा। चलिए अब हम देखते हैं अशहादु का मायनी बताइए, एबीसीडी में से क्या होगा अशहादु का मायनी। के एकसा, मुजना, इकरा, इकील, इकरा मुश्ताक, सफिया, साइमा, शरफ, सब आंसर दे रहे हैं। ए बिल्कुल सही आंसर, आप लोग माशाल्लाह सही समझ रहे हैं, इसका मतलब है इल्लल्लाह का मायनी बताइए, एबीसीडी में से क्या होगा। ओके, अक्सा, शावेज, इकरा, अकील, ओके, रुमैसा, साइमा, तंजीला, सबका आंसर सही है। हवा, माशाल्लाह बहुत जबरदस्त, सब लिख रहे हैं। इकरा, मुश्ताक, सब ने सही लिखा, सी आंसर है। चलिए आगे चलते हैं हम। आगे हम जो हमने आयत जो हमने पढ़ी है, इसको हम मुताला करने के बाद सबर एहसास के साथ अल्लाह से हम दुआ करते हैं और एहतसाब करेंगे अपना, और प्लान बनाएंगे और फिर तबलीग करेंगे। असबाब देख लेते हैं इसमें से हमें क्या सबक मिलते हैं। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूँ कि नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के। इला का अहम मायने ये है, यानी इला क्या माबूद को कहते हैं ना, तो जिसकी इबादत की जाए, यानी इला के मायने है, अहम मायने कि जिसकी इबादत की जाए, जिसको सजदा किया जाए, जिससे मदद मांगी जाए, जिस पर तवक्कल किया जाए, जिसका शुक्र अदा किया जाए, जिसका हुक्म माना जाए। इन तमाम में अल्लाह ताला के सिवा कोई इला नहीं है। यानी ये जितने भी लिखी हुई है, ये सिफत जो जितनी भी लिखी हुई है, वो सब की सब अल्लाह के है, अल्लाह के अलावा और किसी में नहीं है। तो इसलिए इन तमाम चीजों में हमें अल्लाह ही को इला मानना है, अल्लाह ही की इबादत करनी है, अल्लाह ही से मदद मांगनी है, अल्लाह ही पर तवक्कल करना है, उसी का शुक्र अदा करना है और उसी का हुक्म हमने मानना है। इसके अलावा मैं शहादत देती हूँ, यानी मैं शहादत देती हूँ, हर कोई आप लोग कहें कि मैं शहादत देती हूँ, यानी मेरी बातें, मेरा अमल, मैं घर में रहूं या बाहर रहूं, मैं ऑफिस में हूं या बाजार में हूं, ये बता रहा है कि मैं अल्लाह से सबसे ज्यादा मोहब्बत करती हूँ, उसी को खालिक मानती हूँ, उसी को मालिक मानती हूँ, रब मानती हूँ, सारी कायनात का हाकिम मानती हूँ, इसी की इबादत और इसी की अताअत करती हूँ और इसी से मदद मांगती हूँ और इसी पर भरोसा करती हूँ। जिंदगी के हर पहलू में उसके कानून पर चलती हूँ,
نہ کہ اپنی مرضی پر اور نہ اپنی خواہشات پر۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہمیں لوگوں پر اسلام کی شہادت دینی ہے، یعنی دعوت دینی ہے، لوگوں کو بتانا ہے کہ اسلام کیا ہے۔ ہر اذان، ہر اقامت، ہر تشہد میں ہم کو یہ کام یاد دلایا جاتا ہے کہ ہمیں لوگوں کو دعوت دینی ہے، ہمیں لوگوں کو بتانا ہے اسلام کے بارے میں۔ افسوس کہ اتنی بار یاد دلانے کے باوجود ہم مسلمان اس کام سے بہت دور ہیں۔ آئیے دعا کریں کہ اللہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ تصور اور احساس کے ساتھ پریکٹس کریں گے۔ آپ لوگ سب اس کو پڑھ لیجئے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتی ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ آپ لوگ پڑھ لیجئے اس کو۔ چلیے جی، الہ کا معنی بتائیے۔ ایک سے زائد جواب ہو سکتا ہے، اے بی سی ڈی میں سے ایک سے زائد جواب ہو سکتا ہے۔ جی آنسر اب تک کسی کا آنسر نہیں آیا۔ اوکے، اقصا شاویز، سائمہ بی بی، اقرا مشتاق، رومیسا، تسمینا، صفیہ طاہر، ماشاءاللہ اے بی سی۔ تین ہے اس کے، اے بی سی، ڈی نہیں ہے، ٹھیک ہے، ڈی میں کیا تھا مہربان۔ لیکن الہ کا مطلب جو ہے وہ ہے اے بی سی، یعنی جس کی عبادت کی جائے، جس کی اطاعت کی جائے، جو ہماری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے۔ الہ کا مطلب جو مہربان ہے وہ پھر اس کی صفات میں آ جاتا ہے۔ اوکے، گواہی دینا یعنی شہادہ، اس کا کیا مطلب ہے؟ ایک سے زائد جواب ہو سکتے ہیں، اس کے بھی ایک سے زائد جواب ہو سکتے ہیں۔ اوکے، مشکل لگ رہا ہے، چلو دیکھ لیتے ہیں ہم اس کا کیا آنسر ہے۔ اے بی اور سی تین ہے۔ اعمال کے ذریعے اظہار کرنا، سمجھنا اور الفاظ کے ذریعے سے پہچاننا۔ چلیے ہمارا الحمدللہ ابھی اگلی لائن پہ آتے ہیں۔ اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتی ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ الگ الگ پڑھتے ہیں۔ اشہد ہم نے پڑھا کہ میں گواہی دیتا ہوں، ٹھیک ہے، یہ دوبارہ وہی لفظ ہے۔ انا، انا کا مطلب ہے کہ۔ اس کے علاوہ ہم نے پہلے کیا پڑھا تھا؟ ان، ٹھیک ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، ہم نے ان پڑھا تھا۔ ان کا مطلب بھی ہم نے پڑھا تھا کہ، اور انا کا مطلب بھی ہم پڑھ رہے ہیں کہ، یعنی ان دونوں کا مطلب جو ہے ایک ہی ہے، کہ، ٹھیک ہے، اشہد ان لا الہ، ٹھیک ہے، جیسے ہم نے پڑھا تھا، یہاں اس کا مطلب ہے کہ، اور یہاں پر اب ہم پڑھ رہے ہیں اشہد ان محمد رسول اللہ۔ انا یعنی ان دونوں کے لفظ آپ کو یہ یاد رکھنے ہیں کہ ان دونوں کا میننگ جو ہے سیم ہے، جو اذان کے اس کے اذان میں آتے ہیں، دونوں کا مطلب جو ہے سیم ہے۔ اب ہے ایک لفظ ان، یہ ملتے جلتے الفاظ ہیں، ان کے میننگ ڈفرینٹ ہے، ٹھیک ہے، جیسے وہ ان دونوں کا میننگ ایک ہی تھا، دونوں ملتے جلتے الفاظ تھے، میننگ بھی ایک تھا۔ اب ان کا مطلب کون بتائے گا؟ کسی کو پتا ہے کہ ان کا مطلب کیا ہے؟ چیٹ باکس میں لکھ کے اگر بتائیے۔ اگر، اگر ویری گڈ، ویری گڈ، ان کا مطلب ہے اگر۔ کس نے بتایا یہ؟ او ماشاء اللہ، ان کا مطلب ہے اگر۔ اور اس کو ہم کیسے یاد رکھیں گے؟ انشاءاللہ، ہم کیسے نا اتنا انشاءاللہ الفاظ، جی انشاءاللہ سے ہم یاد رکھیں گے۔ ہم کتنا اس کو استعمال بولتے ہیں انشاءاللہ، ہم ہر لفظ ان کے، ہم کوئی بھی کام کرنا ہو تو ہم بولتے ہیں انشاءاللہ، تو اس کا مطلب ہے اگر، ٹھیک ہے، ان کا مطلب ہے اگر شاء اللہ، چاہا اللہ نے۔ اس کا ہم آگے جا کے پھر اور پڑھیں گے اس کا مطلب۔ اس کے علاوہ ایک چوتھا لفظ ہے اننا، ٹھیک ہے، ہم نے پہلے پڑھا ان، انا، ان اور اننا۔ اننا کا مطلب ہوتا ہے بے شک، ٹھیک ہے، یہ 1534 بار قرآن پاک میں آیا ہے۔ اننا کا مطلب ہوتا ہے بے شک، اور اس کی ہم کیسے یاد رکھیں گے؟ بے شک کا مطلب کیسے یاد رکھیں گے؟ ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو ہم یہاں سے اس ایگزامپل سے یاد رکھیں گے کہ اننا کا مطلب کیا ہے۔ ہم جو بھی ہم پڑھتے ہیں اس کو مثالوں کے ساتھ یاد رکھیں گے۔ جب ہم مثالوں کے ساتھ یاد رکھیں گے تو ہمیں اچھا یاد ہوگا، ہمیں سمجھ بھی اچھے طریقے سے آ جائے گی۔ اب یہاں پر دیکھیں یہ چار الفاظ سامنے آ گئے، ان، انا، ان، اننا۔
یہ 4 الفاظ ہیں، ملتے جلتے ہیں، لیکن آپ نے اس کی پہچان کرنی ہے، ان کو یاد کرنا ہے. اور سب سے آسان طریقہ اس کا یاد کرنے کا جو میں نے جو سے طریقہ استعمال کیا تھا وہ میں آپ کو ٹپ بتاتی ہوں کہ آپ نے اس کی اسکرین شاٹ لینی ہے اور اپنے موبائل کے آپ نے فرنٹ پہ لگا دینا ہے. جب بھی آپ موبائل اٹھائیں گے تو آپ کو یہ اسکرین نظر آئے گی، تو آپ اس کو ایک دفعہ ریوائز کر لینا. ان شاء اللہ تعالیٰ جب اگلی کلاس ہوگی تو آپ کو یہ اچھے سے رٹ چکا ہوگا، پکے ہو چکے ہوں گے. تو ان کا مطلب ہے ہم کیسے یاد رکھیں گے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ سے. ان کا یاد رکھیں گے اشہد ان محمد رسول اللہ. اور ان کا یاد رکھیں گے انشاءاللہ. اور ان کا یاد رکھیں گے ان اللہ مع الصابرین. چلیے اس کو کون پڑھے گا؟ سب سے پہلے کون، کس کا ہینڈ ریز ہوگا دیکھتی ہوں میں، کون اس کو پڑھے گا اس سکرین کو؟ کون سب قتل کرنے والا ہے سب سے پہلے؟ ماشاءاللہ مزنا. مزنا پڑھیے اس کو. ان ان اشہد ان لا الہ الا اللہ. گڈ. ان کا مطلب اگر. انا نہیں ان کا اشہد مطلب انا محمد رسول اللہ مطلب. نہیں بیٹا، یہاں پر ان کا یس مطلب میم. اگر نہیں ہے. ان کا مطلب یہاں پر ہے کہ. اچھا ان کا مطلب ہے ہاں کہ. ٹھیک ہے ٹھیک. ان اشہد ان لا الہ الا اللہ مطلب اگر. ان کا مطلب انا اگر. اشہد انا محمد رسول اللہ. ان اگر. انشاء اللہ اگر اللہ نے چاہا. انا بے شک. ان اللہ مع الصابرین بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ، بہت اچھا پڑھا آپ نے. چلیے کوئی اور بھی پڑھے اس کو، کوئی اور ہینڈ ریز کرے. اس کی اچھی سے پریکٹس کرنی ہے، ابھی ہم یہیں پر کر لیتے ہیں. اکثر شہباز آپ پڑھیے. ان اشہد ان لا الہ الا اللہ. ان کا مطلب ہے کہ. انا اشہد انا محمد رسول اللہ. انا کا مطلب ہے کہ. ویری گڈ. انشاءاللہ ان کا مطلب ہے اگر. ویری گڈ. ان اللہ مع الصابرین. انا کا مطلب ہے بے شک. ویری گڈ ماشاءاللہ، بہت اچھا پڑھا. چلیے اور کون پڑھے گا؟ ہوا آپ پڑھیے. ان اشہد ان لا الہ الا اللہ کے. ان کے اشہد ان محمد رسول اللہ. ان اگر. انشاء اللہ ان کے اگر. ان اللہ مع الصابرین. اس کا مطلب جو ہے نا انا، اس کا مطلب ہوتا ہے بے شک. ٹھیک ہے. ان اور انا، ٹھیک ہے، یہ دونوں الفاظ جو ہیں یہ اذان میں آتے ہیں. ٹھیک ہے. اب جب آپ کو ان کا مطلب یاد نہ ہے تو فوراً سے آپ نے اشہد ان لا الہ پڑھنا کہ میں شہادت دیتی ہوں کہ، آپ کو یاد آ جائے گا. انا کا بھی یہی مطلب ہے. جب آپ کو بھول جائے تو آپ کو یہ لائن یاد کرنی ہے، اس میں سے آپ کو یاد ہو جائے گا کہ انا کا ہم نے مطلب کیا پڑھا تھا. اور ان کا مطلب تو بہت آسان ہے. انشاءاللہ ہم کہتے ہیں تو ان کا مطلب ہمیں یاد رہتا ہے. باقی رہ گیا انا. انا کا مطلب بے شک. اس کو ہم اس ایگزامپل سے یاد رکھیں گے. ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو اس ایگزامپل سے ہم انا کا مطلب بھی یاد رکھیں گے. چلیے آگے چلتے ہیں. یہ تو آپ کو ابھی میں نے بتا دیا ہے. آگے چلتے ہیں تھوڑا سا اور. ان کا مطلب کیا ہے؟ اوکے. ان کا مطلب کیا ہے؟ اوکے سی. سب کے آنسر صحیح آ رہے ہیں ماشاء اللہ سے، سب لکھ رہے ہیں. یہ صحیح ہو گیا. آگے چلتے ہیں. صحیح آنسر دیا آپ لوگوں نے. آگے چلتے ہیں. اشہد ان محمد رسول اللہ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام جب سنتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ درود شریف پڑھنا چاہیے. تو آپ نے کس کس نے درود شریف پڑھا؟ اگر نہیں پڑھا تو آپ لوگ پڑھ لیجئے. صلی اللہ علیہ وسلم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام قرآن پاک میں 4 بار آیا ہے، یہ یاد رکھیے گا. محمد کا مطلب ہے جس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے. یعنی ہر نام جتنے بھی ہیں، محمد جو نام ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی سب سے زیادہ تعریف کی جائے، اس کا مطلب ہے. اور سب جانتے ہیں یہ کہ اس کی سب سے زیادہ تعریف کی جاتی ہے. رسول اللہ، اللہ کے رسول ہیں. رسول واحد ہے اور رسل اس کی جمع ہے. رسول واحد ہے اور رسل اس کی جمع ہے. اب یہ دیکھیں یہاں پر
ابھی یہاں پر اس کی جو جمع ہم نے پہلے بنائی تھی واو نون سے بنائی، الف تا سے بنائی اور یا نون سے بنائی، یہاں پر بالکل ڈفرینٹ جمع ہے. یہاں پر واو نون بھی نہیں ہے، یہاں پر یا نون بھی نہیں ہے، یہ جمع مختلف ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس طرح کی جمع بھی ہم پڑھیں گے. اس جمع کو کہتے ہیں اس کا جب پورا کمپلیٹ لفظ ہوتا ہے اس کے بعد واو نون لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کو کمپلیٹ. یہ جو جمع ہوتی ہے یہ الگ سے آتی ہے، ان کی اس کے لفظ الگ الگ ہوتے ہیں. ان دونوں کے جو نام ہیں ہم آگے جا کے انشاءاللہ پڑھیں گے، لیکن آپ کو یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ ہم جمع میں اس طرح کی بھی جمع بنتی ہے. چلیے مطالعہ کے بعد ہم دعا کریں گے. دعا کے بعد ہم دیکھتے ہیں اسباق کیا ہے. اسباق کیا ہے کہ میں شہادت دیتی ہوں یا دیتا ہوں، یعنی میری باتیں، میرا عمل گھر میں، آفس میں، بازار میں، جیسے ہم پہلے بھی یہ پڑھ چکے ہیں، یہ بتا رہا ہوں کہ میں اللہ اس کے رسول سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیمات کو بلا چوں چرا مانتی ہوں. قرآن اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو، حق کے باطل کو کسوٹی مانتی ہوں. یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں پر بات آ جائے وہ حق ہے، بس اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. حق ہے، اسی کو ہمیں ماننا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہے؟ قرآن ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کیا ہے؟ قرآن ہے. کیونکہ جو قرآن ہے وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کر کے بتاتے تھے. تو ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کو، ہر سیرت کو، ہر سنت کو، ہر حدیث کو ہمیں ماننا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے لیے مجھے دوسری کوئی دلیل کی ضرورت نہیں ہے. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند کیا وہی میری پسند ہے. تصور، احساس اور دعا کے ساتھ ہم اس کو پڑھیں گے. اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتی ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. آپ لوگ پڑھ لیجئے اس کو. آگے چلتے ہیں. ہوا رسول اللہ. چلیے اس کا ترجمہ کیجئے. اے بی سی ڈی میں سے کیا ہوگا؟ اب دیکھیں اس میں آپ الفاظ کو ٹکڑے کر کے، الگ الگ کر کے اس کا آپ میننگ لکھ سکتے ہیں. جی مزنا، اقصا شاویز اور کون، رومیسا، اقرا، مشتاق، سب آنسر دے رہے ہیں. دیکھیے بالکل صحیح آنسر دیا آپ لوگوں نے، وہ اللہ کے رسول ہیں. چلیے آگے ہم آتے ہیں. حیا علی الصلاۃ، حیا علی الفلاح. ایک منٹ. حیا علی الصلاۃ. حیا کا مطلب ہوتا ہے آؤ طرف. حیا آؤ، اور الا کا مطلب ہوتا ہے طرف، یعنی آؤ طرف. اس میں ہم جب روان ترجمہ کریں گے تو اس کا بنے گا یعنی کہ ویسے الا کا مطلب ہوتا ہے پر. ٹھیک ہے، تو حیا اور الا. حیا کا مطلب آؤ، اور یہاں پر ہم کہیں گے نماز کی طرف، یعنی آؤ طرف. آگے آ جائے گا پھر الصلاۃ، اس کا مطلب بن جائے گا نماز کی طرف آؤ. ٹھیک ہے. الصلاۃ کون بتائے گا الصلاۃ کیا ہے؟ اس میں کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ اس میں کوئی اسم ہے، کوئی واحد ہے، کوئی مونس ہے، مذکر، کیا کیا چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں؟ چلو جلدی سے لکھ کے بتائیے مجھے. جمع ہے، اوکے، مزنا نے بتایا جمع ہے. اور اس کے علاوہ اسم ہے، مریم آصف کہہ رہی ہیں. اور مزنا آپ نے بتایا جمع ہے. کیا جمع ہے؟ الصلاۃ. الصلاۃ جمع تو نہیں ہے، ناؤن ہے. ٹھیک ہے، اقرا مشتاق بتا رہی ہیں. جمع کیسے ہے؟ جمع میں نے یہ تو نہیں بتایا تھا. نو میم جمع نہیں ہے، وہ گول تا کی وجہ سے مجھے لگ رہا تھا. ہاں ویسے لگ رہا تھا نا. تو یہ کیا ہے؟ اسم ہے. اسم ہے. ویری گڈ. ہاں اوکے جسٹ میں ٹھیک ہو گیا. اور اسم ہے، اور کیا ہے؟ مونس ہے. مونس نہیں نظر آیا آپ کو؟ مونس بھی تو ہے نا، واحد ہے، اسم ہے اور مونس ہے. تین ہے اس میں. ٹھیک ہے. اور کیا ہے اس میں؟ اسم کی نشانی نظر آ رہی ہے ہمیں، الف لام، اور جو تا ہے وہ ہم نے کہا تھا مونس کی نشانی. تو اس کے ساتھ صلوات، یہ جو ہے یہ جمع ہے. صلوات، صلات یہ ہے، صلات اور یہ ہے صلوات. الصلاۃ، الصلاۃ نماز، اور صلوات کیا ہے؟
जमा है, सलात की जमा है सलावात, सलाह की जमा सलावात। हैया अला, ठीक है, फिर हैया आओ तरफ, वही आ गया, आओ तरफ, नमाज की तरफ आओ। अल फलाह, अल फलाह ये क्या है, ये भी अलिफ लाम लगा हुआ है, ये भी इसम है, ठीक है। और फलाह का मतलब होता है कामयाबी, यानी कामयाबी की तरफ आओ। अल्लाह की तरफ से क्या ऐलान हो रहा है कि नमाज की तरफ आओ और कामयाबी की तरफ आओ। हैया अलस्सला, आओ नमाज की तरफ, हैया अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ, ठीक है। कामयाबी अल फलाह, फलाह का मतलब जो है और उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, जिसको हम कहते हैं फलाह दारीन, फलाह आखरत, ठीक है, यानी आखरत की कामयाबी, ये हम इस्तेमाल उर्दू में भी हम इस्तेमाल करते हैं। असबाब देख लेते हैं। अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि नमाज पढ़ो अपनी अपनी जगह पर या अपने घर में, बल्कि कहा नमाज की तरफ आओ, कहा गया, यानी मस्जिद में पढ़ने आओ। गोया नमाज को कायम करो, नमाज को आओगे तो हर किस्म की फलाह मिलेगी और फलाह का रास्ता भी मिलेगा, यानी दिल और दिमाग को फायदे मिलेंगे। नमाज कामल जिक्र है, अल्लाह के जिक्र से सुकून मिलेगा। नमाज में कुरान पर गौर करोगे तो हदायत में, ईमान में, अक्ल और हिकमत में इजाफा होगा। आखिरत पर गौर करने से दिल और दिमाग को दीनी फिक्रों से आज़ादी मिलेगी। ये सारे असबाब हैं जो हमें इससे हासिल होते हैं। और जिस्मानी फायदे क्या है, वुजू के जरिए सफाई, नमाज के लिए आना जाना, उठना झुकना, सजदा करना, बैठना, हमारी पूरी एक्सरसाइज हो जाती है। वक्त की पाबंदी की आदत बनेगी, मसलन सही वक्त पर सोना और उठना, नमाजों के हिसाब से अपने कामों का प्लान बनाना वगैरह। जैसा कि हम नमाजों का प्लान, कहीं जाना होता है अगर, तो हमें ये फिक्र होती है कि नमाज तो नहीं कोई बीच में आ रही, या ऐसा है कि जाना है तो नमाज पढ़ के चले जाते हैं, चलो थोड़ा ठहर के चले जाते हैं, नमाज का टाइम होने वाला, नमाज पढ़ के चले जाते हैं। या ये है कि हमने आके नमाज पढ़नी है, कहीं गए हमें आके नमाज पढ़नी है। यानी जब हम अपने किसी काम का प्लान बनाते हैं तो हमें नमाज को मद्देनजर रखना होता है, कहीं हमारी नमाज ना मिस हो जाए, उसके हिसाब से हम प्लान बनाते हैं। और इज्तिमाई फायदे क्या है, मसलन रोजाना पड़ोसियों से मुलाकात होगी, उनकी बात हो रही ना, जो जो मस्जिद में जाते हैं, वहां जाके नमाज पढ़ते हैं, लेडीज भी हो सकती हैं, जेंट्स भी हो सकते हैं। तो रोजाना रोजाना पड़ोसियों से मुलाकात होगी, उनकी खुशी और गमी की खबरें मिलती रहेंगी, और वक्त जरूरत हम इनकी मदद कर सकेंगे, ताल्लुकात मजबूत होंगे, माशरा बेहतर बनेगा। यानी हमें पता तो चलेगा हमारे आसपास में क्या हो रहा है, हमें हता कि कोई ऐसा हो, कोई ऐसा जरूरतमंद हो और हमें पता भी ना हो, तो जब हम ऐसे मिलेंगे तो हमें फिर पता चलेगा कि कौन जरूरतमंद है, किसको किसको जरूरत है हमारी मदद की। और सबसे अहम फायदा, आखिरत में हमेशा हमेशा के लिए कामयाबी नसीब होगी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इतने ज्यादा फायदे हैं और हम नमाज नहीं पढ़ते। ये फलाह की तज़कीर इसलिए भी है कि इंसान नमाज को नहीं आता, यानी ये कामयाबी का जो ये जिक्र है ना, ये हम याद दहानी जो है कि इसलिए है कि इंसान नमाज को नहीं आता, ये समझ करके मेरे फलां काम रुक जाएगा। कभी ऐसा होता है ना, कोई दुकान पे कोई शख्स बैठा हुआ है, अजान हो गई और वो दुकान से इसलिए नहीं जाता कि मैं चला जाऊंगा तो मेरे ग्राहक जो है वो कहाँ जाएंगे, मेरी दुकानदारी खराब होगी। या फिर कोई अगर बिजनेस में है, कोई अपना काम में है, कोई जॉब में है, कोई ऑफिस में है, वो नमाज को नहीं जाता, वो कह रहा है मेरा काम रुक जाएगा। तो ये उस नादान शख्स की तरह है जो किसी चीज की तलाश में उल्टी सिमत भागे, यानी चाहता भी है कि मुझे कामयाबी मिले, चाहता भी है कि मुझे जन्नत मिले, लेकिन उसकी तलाश में वो उल्टी सिमत भाग रहा है, वो अमल ही नहीं कर रहा है, जो अमल करना चाहिए वो अमल ही नहीं कर रहा। तो ऐसे तो फलाह नहीं मिलेगी ना, ऐसे तो कामयाबी नहीं मिलेगी ना। कामयाबी के लिए हमें अल्लाह के बुलावे की तरफ जाना है, सारे काम छोड़कर जाना है। तो सब्र, एहसास और दुआ के साथ इसको हम एक दफा पढ़ लेते हैं। आप लोग सब पढ़ लीजिए, हैया अलस सलाह, हैया अलल फलाह, आओ तरफ नमाज के, आओ तरफ कामयाबी के। अल्लिम सिखाइए, यानी सिखाना है दूसरों को भी। और उक्तुबू का मतलब होता है लिखिए, यानी लिखना भी है, जो आपको मुश्किल लग रहा है उसको लिखिए, नोट्स बनाए, और जो आप सिखा सकते हैं दूसरों को सिखाएं, जो आपने सीखा है अपने बहन भाइयों को सिखाएं, अपने घर में सबको सिखाएं।
چلیے کوشچن میں آتے ہیں. حی علی الصلاح کا پیغام کیا ہے؟ ABCD میں سے کیا ہے؟ چلیے لکھیے. ویری گڈ. مریم آصف کا سب سے پہلے آنسر آیا. گڈ, ویری گڈ, صحیح آنسر دیا. اوکے. اقرا مشتاق نے 2 آنسر دے دیے. 2 نہیں بیٹا, 1 ہی ہوگا. ہوا کا آنسر بھی صحیح ہے. رمیسا نے غلط دیا. سائمہ کہہ رہی ہے, ثانیہ ٹھیک کہہ رہی ہے, مجنہ بھی ٹھیک کہہ رہی ہے ماشاءاللہ. دیکھتے ہیں. صفیہ طاہر نے بھی صحیح کہا, مسجد میں نماز ادا کرنا. ٹھیک ہے, سی آنسر ہے جس نے دیا. تسمینہ کا بھی آنسر صحیح ہے. مستنزلہ آپ کا آنسر نہیں صحیح کیونکہ سی آنسر ہے اس کا. ٹھیک ہے بھیا. الفلاح کا معنی بتائیے. ABCD میں سے کیا ہوگا؟ اوکے. اقرا مشتاق کا سب سے پہلے آنسر آیا. مریم آصف صحیح بتا رہی ہیں. اقرا مشتاق نے بھی صحیح بتایا. اقصی شاویز, مزنہ, اقصی شاویز آپ ذرا غور کیجئے. الفلاح کا معنی کیا ہے؟ ٹھیک ہو گیا, چلیے دیکھ لیتے ہیں. الفلاح کا مطلب ہے کامیابی. ٹھیک ہو گیا, کامیابی. تو کیونکہ آپ نے جو آنسر دیا نا, حیا, حیا نہیں, حیا الفلاح کا مطلب ہوتا ہے کہ کامیابی کی طرف. الفلاح, خالی الفلاح تو اس کا مطلب ہے کامیابی. چلیے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے. لا الہ الا اللہ, نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے. آخر میں وہی کلمات جس سے اذان شروع ہوئی تھی. مگر یہاں گویا اس بات کا اعلان ہے کہ اس کی بڑائی کو مانتے ہوئے آ جاؤ شرافت سے. اگر نہیں مانو گے تو بھی اللہ اپنی جگہ پر بڑا ہے. تمہارے آنے یا نہ آنے سے اس کی بڑائی پر کوئی اثر نہیں پڑتا. نہ آ کر تم اپنا ہی نقصان کر بیٹھو گے, جبکہ اس کی پکار پر لبیک کہنے سے تم ہی دنیا اور آخرت میں فلاح پا جاؤ گے, کامیاب ہو جاؤ گے. اپنے دل میں اللہ کی شان بڑھانے کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ 1 سے زائد جواب ہو سکتے ہیں. چلیے لکھیے ذرا. 1 سے زیادہ جواب ہوں گے. اوکے, گڈ. آل, ماشاءاللہ سب کا آل آ رہا ہے. جس نے آل لکھا اس کے آنسر سب صحیح ہے ماشاءاللہ. سب کے آنسر بالکل صحیح ہے. چلیے آگے چلتے ہیں. لا الہ الا اللہ, یہ یاد رکھیے اور موت کو یاد رکھیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا. ابو داؤد کی حدیث ہے یہ. اور قریب دوسری ایک اور حدیث ہے, قریب المرگ شخص کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو. یعنی یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے جو مرنے کے قریب شخص ہے اس کے پاس آپ لا الہ پڑھو, اونچی آواز میں پڑھو اور اس کو بھی تلقین کرو, تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جیسے انہوں نے فرمایا کہ جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا. تو میری آپ سب بہنوں سے یہ درخواست ہے, خاص کر جو میرے اسٹوڈنٹس ہیں ان سے درخواست ہے کہ آپ لوگوں کا واسطہ پیشنٹ کے ساتھ پڑتا ہے. آپ لوگ مریض کے پاس ہوتے ہو, کبھی کبھی ایسی کنڈیشن میں بھی ہوتے ہیں کہ وہ مرنے کے قریب ہوتا ہے, تو آپ لوگ یہ اس کے پاس لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو, اس کو بتاؤ, کیونکہ اس وقت اس کے پاس اس کے اپنے کوئی بھی نہیں ہوتے, وہ اکیلا ہوتا ہے. اس وقت آپ ہیں اس کے پاس, تو آپ اس کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو. یقین مانو اگر آپ کے کہنے سے اس نے کلمہ پڑھ لیا تو وہ جنت میں ہوگا اور آپ کو بھی اس کو اتنا ہی اجر ملے گا. ایک کہانی ہے, وہ سنیے ذرا. ایک ایمرجنسی ڈاکٹر جو کہ ایک عرب ملک میں سروس کر رہا تھا, اس نے بتایا کہ اپنی سروس کے دوران اس نے شاید 10 یا 12 لوگوں کو اپنے سامنے مرتے ہوئے دیکھا. ان میں سے صرف 2 لوگوں نے کلمہ پڑھا اور ایک لڑکی جو حادثہ کا شکار ہو گئی تھی. جب اس کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کی گئی تو اس نے کوئی جواب نہیں دیا. کچھ دیر بعد اس نے ہلکی آواز میں گانا گنگنانا شروع کر دیا اور پھر وہ مر گئی. اللہ معاف کرے. اگر اللہ کا ذکر زبان پر رہے گا تو مرتے وقت بھی کلمہ نصیب ہوگا. تو ہمیں ہر وقت اپنے وقت کو ضائع نہیں کرنا چاہیے. اللہ کا ذکر اپنے زبان پہ رکھیں, لا الہ الا اللہ کی تسبیح کرتے رہیں, اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے ہم اللہ کا ذکر کریں, تاکہ موت کے وقت ہمیں کلمہ نصیب ہو, موت کے وقت ہماری زبان پر کلمہ جاری ہو جائے. اللہ سے دعا ہے اللہ سب کو کلمہ نصیب کرے مرتے وقت. اب ہم لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, پھر ہم گرامر پڑھیں گے. آپ لوگ پانی وانی پینا جس کو پی لیں, میں بھی پی لیتی ہوں انشاءاللہ. پھر بھی ہم شروع کرتے ہیں.
چلیے ہم اگلے پارٹ کی طرف بڑھتے ہیں. ہمارا گرامر کا پارٹ ہے, بہت انٹرسٹڈ سا ہوتا ہے, مجھے تو بڑا اچھا لگتا ہے کیونکہ اس میں پریکٹس کرنی ہوتی ہے, اس میں آپ لوگوں کو میں شامل کرتی ہوں, اس میں مجھے کم بولنا پڑتا ہے, آپ لوگوں کو ساتھ شامل کرتی ہوں. چلیے ابھی ہم آپ لوگ ریڈی ہو جائیں بولنے کے لیے, پریکٹس کرنے کے لیے. اور سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ آج ہم نے پڑھنا کیا ہے. آج ہم پڑھیں گے لفظ کی قسمیں اور حروف جر. یعنی کہ لفظ کی ہم نے پہلے پڑھتے نا کہ لفظ کی 3 قسمیں ہوتی ہیں, اسم, فعل اور حرف. تو ہم اسم پڑھ رہے تھے, ٹھیک ہے. اور آج ہم حرف پڑھیں گے, حروف پڑھیں گے, جس کو ہم حروف جر بھی کہتے ہیں. کیسے پڑھیں گے؟ گرامر کے ساتھ, ٹی پی آئی کے ساتھ. چلیے میرے ساتھ دہرائیے. سنیے, دیکھیے, سوچئے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجئے, مل کے کیجئے. چلیے کون اس کو دہرائے گا؟ ہینڈ ریز کیجئے, ہینڈ ریز کیجئے, جلدی جلدی, شاباش. گڈ, اکثر شہباز. چلیے سب لوگ دہرائیں گے, جہاں جہاں بیٹھے ہیں سب کی کانوں کو اپنی آواز آنی چاہیے اور ساتھ اشارے بھی کریں گے. چلیے شروع کیجئے. سنیے, سنیے, دیکھیے, سوچئے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجئے, مل کر کیجئے. ویری گڈ, ماشاء اللہ, بہت اچھا. اور اشارے کیے اکثر آپ نے, اشارے کیے, اشارے بھی ساتھ کرنے, ٹھیک ہو گیا, ویری گڈ, بہت اچھا کیا آپ نے. آگے چلتے ہیں. اچھا جیسے ہم نے ایک لفظ پڑھا تھا مسلم, ٹھیک ہے. اب ہم اس مسلم کو سامنے رکھتے ہوئے ہم سوال جواب کریں گے, ٹھیک ہے. میں آپ سے اگر کوشچن پوچھتی ہوں کہ من ہوا, من کا مطلب ہوتا ہے کون, ٹھیک ہے, من کا مطلب ہم نے پڑھا کون, اور ہوا مطلب وہ, من ہوا وہ کون ہے, تو اس کا کیا آنسر ہوگا؟ جلدی سے مجھے جواب دیں. جی بوزنا. ہوا مسلم. ہوا ویری مسلم. گڈ, ہوا مسلم. من ہوا وہ وہ مسلم. کون ہے؟ ہوا مسلم, وہ مسلمان ہے. چلیے اب مجھے کوئی اور آنسر کرے گا, ہینڈ ریز کر لو دوسرے کوشچن کے لیے. کوئی اور؟ اقصا شاویز. من ہم وہ سب کون ہے, کون ہے, اس کا کیا آنسر ہوگا؟ گڈ, شاباش. من ہوا مسلم, نہیں ہم من مسلم. ہم, من ہم مسلم, من ہوں وہ سب کون ہے, اس کا جواب ہوگا ہم مسلمون, وہ سب مسلمان ہیں. کیونکہ میں نے کہا نا کہ ہم نے اوپر لفظ لکھا مسلم, ہم نے اس کو استعمال کرنا ہے, اور اس میں واحد بھی بنے گی, اس کی جمع بھی بنے گی, ٹھیک ہے. چلیے اب ہم آتے ہیں اپنے الفاظ کی طرف. ہم نے کہا کہ الفاظ کی 3 قسمیں ہوتی ہیں, اسم, فعل اور حرف, ٹھیک ہے. اب اسم کیا ہے؟ کسی کا نام, جیسے آپ کا نام, جیسے میرا نام, جیسے کسی چیز کا نام, کتاب, یا کسی شہر کا نام مکہ, یا صفت. صفت میں کیا ہے؟ مسلم, مومن, یہ صفت ہوتی ہے, ٹھیک ہے, یہ بھی اسم کہلاتا ہے. اس کے علاوہ اسم کی 3 نشانیاں. اسم کی 3 نشانیاں, نمبر 1 شروع میں ال لگا ہوگا, نمبر 2 تنوین, تنوین کہتے ہیں 2 پیش, 2 زبر اور 2 زیر کو. اور تیسری نشانی جمع میں واو نون, یا نون, اور مونس کی جمع میں الف تا. یعنی یہ 3 نشانیاں اسم کی, ال, تنوین اور واو نون, یا نون اور الف تا. یہ ہم نے اسم کی نشانیاں پڑھی تھی. ابھی آپ لوگوں کو اسم کی نشانیاں اچھے سے یاد ہو جانی چاہیے. جہاں بھی آپ یہ نشانیاں دیکھیں تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ اسم ہے, کیونکہ آج ہم نے اسم کو ہٹا کے آج ہم حرف پڑھنے والے ہیں. فعل کیا ہے؟ جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے, جیسے فتح یا ملون, یہ ہم بعد میں پڑھیں گے. آج ہم پڑھ رہے ہیں حرف. حرف کیا ہوتا ہے؟ جو اسموں اور فعلوں کو آپس میں ملائے, یعنی یہ اسم ہے اوپر والا اور یہ فعل ہے, ان دونوں کو جو ملانے والے کے ہوتے ہیں اس کو ہم حرف کہتے ہیں. جیسے بی, لی, من, فی اور انا, یہ آج یہ حرف ہے جس کو ہم نے پڑھنا ہے, ٹھیک ہے. اچھا ایک چیز آپ کو میں یہاں یاد دہانی کرا دوں کہ قرآن پاک میں اسم اور فعل کے علاوہ ہر چیز کیا ہے؟ حروف ہے. یعنی کہ قرآن پاک میں اسم ہے, فعل ہے, اور اس کے علاوہ کیا ہے؟ حروف ہے. اس کے علاوہ کوئی چوتھی چیز نہیں ہے, ٹھیک ہے. اب اس میں ہم نے سب سے پہلے ہم نے پڑھا لا اور لی. اس کا مطلب ہوتا ہے لیے. کون بتائے گا مجھے کہ ہم نے یہ لا یا لی ہم نے کہاں پڑھا تھا پہلے, جس کا مطلب لیے ہم نے پڑھا تھا؟ چلیے اس میں انمیوٹ کر کے مجھے آنسر کیجئے, یہ ہم نے لی کہاں پڑھا تھا پہلے؟ جی بوزنا.
बिस्मिल्लाही। लिए लिए लिल्लाही, कहाँ पढ़ा था लिल्लाही? सूरह फातिहा में पढ़ा था ना? अल्हम्दुलिल्लाह। जी, अल्हम्दुलिल्लाह हमने वहां पर लिए पढ़ा था, अल्लाह के लिए, लिल्लाही अल्लाह के लिए। गुड, क्योंकि ये हम हर पे ये वाला हम पढ़ चुके हैं। ये ला भी आता है और ली भी आता है, ये दोनों तरह से लिखा जा सकता है, ला भी लिखते हैं और ली भी लिखते हैं। ठीक है। अच्छा, मीन कहाँ पढ़ा था? कौन बताएगा? मीन हमने इससे पहले कहाँ पढ़ा था? मीन का मतलब है से। कहाँ पढ़ा था? मिनश्शैतानिर्रजीम। बिल्कुल हमने पढ़ा आऊज़ु था बिल्लाहि आउज़ बिल्लाहि मिनश मिनश्शैतानिर्रजीम। शैतानिर रजीम। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही फरमाया कि हमने मीन आउज़ बिल्लाह में पढ़ा था। अब देखिए, दो लफ्ज हम पढ़ चुके हैं और इनके मीनिंग भी हमें आते हैं। और तीसरा हम लफ्ज आज पढ़ेंगे अन। ठीक है। अन का मतलब भी होता है से, यानी किसी के बारे में बात हम करें तो अन हम इस्तेमाल करते हैं। ठीक हो गया। तो आगे जाके हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे। ला और ली, इसका मतलब होता है लिए, लिल्लाही, जो कि हम बताया हमने मुज़ना ने कि हम इसको सूरह फातिहा में पढ़ चुके हैं। मिन, इसका मतलब होता है से, जो कि हम औज़ बिल्लाहि मिनश शैतान से पढ़ चुके हैं। एक जो नया लफ्ज है वो है अन। अन को आज हम पढ़ेंगे। और इन हरूफ को, ये जो ली, मीन और अन, इन तीनों हरूफ को हम जमायर के साथ जोड़ेंगे। हमारे जो जमायर है इसको हम इस्म जमायर करते हैं। ठीक है। इस्म, एक तो हमने इस्म पढ़ा जो हमने मुस्लिम मोमिन वगैरह पढ़ा, जिसकी हमने निशानियां याद रखी इस्म, वो तो इस्म है ही है। लेकिन ये भी इस्म जमीर कहलाते हैं, इस्म जमायर कहलाते हैं। तो इन हरूफ को हम इस्म जमायर के साथ मिला के पढ़ेंगे। जैसे हु, हुम, का, ई, कुम, ना और हा से जोड़ेंगे इन तीनों अल्फाज को। और आज हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे और इंशाल्लाह बहुत मजा आएगा। आप लोग रेडी रहिए, सब लोग हैंड रेज करें, सबकी बारी आनी चाहिए, सब लोग इसकी प्रैक्टिस करेंगे। क्योंकि मैं अगर कोई हैंड रेज नहीं करेगा, मैं उसको वैसे ही बुला लूंगी, तो उसको करना पड़ेगा। अब ये देखिए, ये तीन हरूफ जो है ली, मिन और अन, ये जमायर के साथ, ये 7 जमायर हैं, इनके साथ मिलकर कुरान पाक में 5000 बार आए हैं। यानी आज इन तीन अल्फाज की हम प्रैक्टिस करके जब यहाँ से उठेंगे तो हम 5000 अल्फाज तो यही सीख चुके होंगे कुरान पाक के। ठीक है। जैसे अभी ली है, ठीक है, अब ली को अगर हम हु से जोड़ेंगे तो ली हु तो सही नहीं लगेगा, तो इसको हम यहाँ पर ला का इस्तेमाल करेंगे। लाहू, लाहू, लाका, ली, लाकुम, लाना और लाहा उस औरत के लिए। ठीक है। यहाँ पर जो हा आ गया, ये मोनस की निशानी। इसी के साथ मिन के साथ प्रैक्टिस करेंगे, फिर अन के साथ प्रैक्टिस करेंगे। तो हमने क्या याद किया कि ली का मतलब होता है लिल्लाही, लिए। ठीक है। ली का मतलब होता है लिए, और एग्जाम्पल क्या है? लिल्लाही। ये एक ही लफ्ज जो है लिल्लाही 1361 बार कुरान पाक में आया है। ठीक है। अब हम इसको हम किसके साथ जोड़ेंगे? ली को हु, हुम, का, यी, कुम, ना और हा के साथ जोड़ेंगे, ताकि हम इसको पढ़ सके। अब ये देखिए, मैंने कहा कि यहाँ पर ली नहीं जुड़ेगा, यहाँ पर ला जुड़ेगा। तो इसके अभी वही इशारे होंगे, लाहू उसके लिए। ठीक है। पहले हमने कहा था हु उसका, हुम उन सबका, का आपका, ई मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा, हा उस औरत का। अब हम देखो, जब उसके साथ ला लग गया, ला का मतलब होता है लिए, तो बन गया उसके लिए। लाहू उसके लिए, लाहू उसके लिए, लाहुम उन सब के लिए, लाका आपके लिए, ली मेरे लिए, लाकुम आप सबके लिए, लाना हम सबके लिए, और लाहा उस औरत के लिए। जब लाहा हमने कहना है तो हमने उल्टे हाथ से अपने बाएं तरफ इशारा करना है, लाहा उस औरत के लिए। चलिए इसकी प्रैक्टिस करनी है अभी हमने बारी बारी। सबसे पहले कौन हैंड रेज करेगा और कौन प्रैक्टिस करेगा? सबको करनी है। चलिए मुजना आप करिए सबसे पहले, सब लोग हैंड रेज कर लें। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, वेरी गुड। लकुम आप सब के लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए, वेरी गुड, लहा उस औरत के लिए। वेरी गुड, माशाल्लाह। चलिए और कौन करेगा? है मेरे इशारा नहीं आता। होएगा ना, देखिए उसके लिए सीधे हाथ एकदम हाँ जी, करिए, शाबाश। आवाज खोल देती। चलिए कीजिए, कौन करेगा? अक्सा।
इशारे साथ सबने करने हैं, अक्सा कीजिए। लाहू हमारे लिए, नहीं, लाहुम नहीं उसके लिए। रुक जा, रुक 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 रुक, दोबारा से। लाहू उसके लिए, लाहुम उन सब के लिए, उन सबके लिए, ला का आपके लिए, आपके लिए, ली मेरे लिए, हम्म, लाकुम आप सबके लिए, लाना हमारे लिए, लाहा उस औरत के लिए। इसको इस लाहा का इशारा कहाँ होगा? लाहा का इशारा उल्टा कहाँ होगा? हाल की तरफ। उल्टी साइड पर, वो एक उंगली से, ठीक है। चलिए मिस जी तस्मीना आप पढ़िए। बोलिए आंटी मेरे इशारे नहीं याद है। माइक ऑफ कर दीजिए, के लिए, माइक बंद कर लीजिए। लहम उन सब के लिए, उसके लिए लका आपके लिए, नहीं, दोबारा पढ़िए। लहम लहू, लहू उसके लिए, उसके कर, लिए, हम्म लहम उन सब के लिए, हम्म लका आपके लिए, हम्म, ली मेरे लिए, गुड, लकुम आप सबके लिए, यस, लना हमारे लिए, लहा उस औरत के लिए। माशाल्लाह, वेरी गुड, बहुत अच्छा पढ़ा आपने। ओके, ओके, आगे हम चलते हैं। मिस हवा, आपसे हम आगे से करवाएंगे, ठीक है। और क्योंकि टाइम को भी हमने देखना है। कुरान सभी के लिए है, ठीक है। इसकी तरफ इशारा करते हुए हम क्वेश्चन और आंसर करेंगे, ठीक हो गया। आ का मतलब होता है, जो आ है ना, इसका मतलब होता है क्या, ठीक है। क्या, आ का मतलब होता है क्या। हाजा, हाजा का मतलब होता है ये चीज या कोई भी चीज है ये। हाजा लहू, तो इसका क्या बनेगा? अहाजा लहू, क्या ये उसके लिए है? अहाजा लहू, क्या ये उसके लिए है? तो जवाब होगा नाम हाजा लहू, हाँ ये उसके लिए है, ठीक है। इस तरीके से अहाजा लहुम, क्या ये उन सब के लिए है? तो आंसर होगा नाम हाजा लहुम, हाँ ये उन सब के लिए है। अहाजा लाका, क्या ये आपके लिए है? मैं अपने सामने इशारा करूंगी एक उंगली से। हाजा लका, क्या ये आपके लिए है? जवाब होगा नाम हाजा ली, अपनी तरफ इशारा, हाँ ये मेरे लिए है। देखिए लहू का जवाब भी लहू के साथ था, लहुम का जवाब भी लहुम के साथ था, लाका का जवाब ली के साथ। हाजा लाका, क्या ये आपके लिए है? नाम हाजा ली, हाँ ये मेरे लिए है, यानी अपनी तरफ इशारा करेंगे। अहाजा लकुम, क्या हाजा ये लकुम, आप सबके लिए, क्या ये आप सबके लिए है या क्या ये तुम सबके लिए है? तो जवाब होगा नाम हाजा लना, हाँ ये हम सबके लिए है, यानी अपनी तरफ चार उंगलियों से इशारा होगा। इस तरीके से हम इसको पढ़ेंगे। चलिए दो लोग आ जाए, हैंड रेज कीजिए, दो लोग जो उसको पढ़ेंगे। आ, कौन आएगा? चलिए इकरा मुश्ताक, इकरा अकील, आप लोग सामने आइए। आप लोगों ने अभी तक कोई पार्टिसिपेशन नहीं की। चलिए शाबाश, हिम्मत पकड़िए, ऐसा कुछ नहीं होगा, इसमें कुछ भी नहीं होगा। आप लोगों की अच्छी प्रैक्टिस होगी, जब आप लोग सामने आएंगे तो आप लोग अच्छी प्रैक्टिस होगी। आ जाइए, हैंड रेस कीजिए। और कौन आएगा, और कौन आना चाह रहा है? मिस मुजना, और चलिए मिस मुजना, मुझे क्वेश्चन, मुझे आंसर कीजिए। अहाजा लहू, नअम हाजा लहू, हाँ ये अहाजा उसके लिए लहुम, है। अहाजा लहुम, नअम नअम हाजा लहुम, हाँ ये उन सब के लिए है। गुड। अहाजा लाका, नअम हाजा ली, हाँ ये मेरे लिए है। वेरी गुड। अहाजा लकुम, नअम हाजा लना, हाँ ये हमारे लिए है। जी बिल्कुल इसी तरीके से सबने ऐसे ही आंसर करना। चलिए कोई और भी आ जाए, हैंड रेस कीजिए। और कौन आएगा? हवा, आप कीजिए क्वेश्चन। और हवा क्वेश्चन करेंगी और आंसर करेंगी अक्सा शावेज, आंसर करेंगी। हवा क्वेश्चन करेंगी, अक्सा शावेज आंसर करेंगी। चलता है करने की से। अहाजा लहू, नाअम हाजा लाहू, अहाजा लहू, नाहुम हाजा लाहुम,
احاذا لک ناہم ہاذا لی، احاذا لکم نام ہاذا لانا۔ ماشاء اللہ، ویری گڈ۔ چلیے اچھا مجھے یہ بتائیے مس اقصی شاویز اور مس ہوا، آپ کو ان کا مطلب پتا ہے؟ احاذا لہم کا کیا مطلب ہے؟ احاذا لہم، کیا جی یہ ان سب کے لیے ہے؟ جی ویری گڈ ماشاء اللہ۔ چلیے مجھے اقصی شاویز آپ بتائیے احاذا لکا اس کا کیا مطلب ہے؟ میں نے انگلی کیا یہ سامنے آپ کی، کے لیے ہے؟ ویری گڈ، کیا یہ آپ کے لیے؟ بالکل صحیح۔ اوکے اچھا، اس کا جواب کیا ہوگا؟ احاذا لکا کا جواب کیا ہوگا؟ ہاں یہ میرے لیے ہے۔ نعم بالکل صحیح، بالکل فرسٹ کلاس، آپ نے بہت اچھا جواب دیا۔ یہ دیکھو کہ کوئی مشکل ہے؟ کچھ بھی مشکل نہیں، ایسے آپ لوگ ڈر رہے ہو خام کا۔ چلیے ابھی ہم دیکھیں، اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ اب ہم نے واو کا اضافہ کر دینا ہے، والاہو، پہلے ہم نے کہا تھا لاہو، اب ہم نے کہا والاہو، والاہو اور اس کے لیے، والاہم اور ان سب کے لیے، والا کا اور آپ کے لیے، والی اور میرے لیے، والکم اور آپ سب کے لیے، والانا اور ہمارے لیے، والہا اور اس عورت کے لیے۔ اب دیکھیے صرف ایک لفظ بڑھنے سے ہم نے اس کا میننگ بھی تھوڑا سا بڑھ گیا۔ چلو اس سلائڈ کو کون پڑھے گا؟ ہینڈ ریز کیجیے، میں چاہ رہی ہوں کوئی نئے لوگ سامنے آئے۔ جی تسنیم اختر، شاباش، پڑھیے۔ پہلے تسنیم پڑھیں گی، تنزیلہ کی باری اس کے بعد والی سلائڈ پہ آئے گی۔ چلیے تسنیم پڑھیے، اچھی کوشش کی ماشاءاللہ، آپ نے ہینڈ ریز کیا، ہمت پکڑی۔ چلیے پڑھیے، والہو اور آپ سب کے لیے، والانا اور ہمارے لیے، والہا اور اس عورت کے لیے۔ ویری گڈ ماشاء اللہ، بہت اچھا۔ چلیے جی بہت اچھا پڑھا آپ نے۔ چلیے مس تنزیلہ آپ بھی اسی کو پڑھ لیجیے، انمیوٹ کیجیے مائک کو، مائک اوپن کیجیے، تنزیلہ مشتاق، شاید مائک اوپن ہی ہو پا رہا۔ چلیے کوئی اور پڑھے گا؟ کسی اور کو کال کروں میں؟ مس بلکیس آپ پڑھیں گی؟ میم آواز آ رہی ہے؟ جی ابھی آ رہی ہے آواز، چلیے آپ پڑھیے، پھر مس بلکیس کی باری بعد میں آئے گی۔ چلیے پڑھیے آپ۔ وَلَہُ اور اس کے لیے، وَلَہُم اور ان سب کے لیے، وَلَکَ اور آپ کے لیے، ولی اور میرے لیے، وَلَکُم اور آپ سب کے لیے، وَلَنا اور ہمارے لیے، وَلَہا اور اس عورت کے لیے، والہا کا اشارہ آپ نے کہاں کیا؟ اور اس عورت کے لیے، اشارہ کہاں کیا آپ نے؟ رائٹ ہینڈ پر۔ اپنے بائیں ہینڈ سے، اپنے بائیں جی ہینڈ سے، اپنی بائیں طرف ایک انگلی سے، ٹھیک ہے؟ اوکے ماشاءاللہ بہت جی اچھا پڑھا آپ نے۔ چلیے ہم آگے چلتے ہیں۔ اب دیکھیے اب ہم نے پہلے والا لگایا، اب ہم نے فا لگا دیا۔ فالہو بس اس کے لیے، فالہو بس ان سب کے لیے، فالا کا بس آپ کے لیے، فالی بس میرے لیے، فالاکم بس آپ سب کے لیے، فالانا بس ہمارے لیے، فالہا بس اس عورت کے لیے۔ ٹھیک ہو گیا؟ چلیے کون پڑھے گا؟ چلیے مس تسلیم آپ ہی پڑھ لیجیے۔ مس تسلیم انمیوٹ کیجیے مائک اوپن، ویری گڈ، چلیے پڑھیے۔ اس کے آواز نہیں آ رہی آپ کی۔ لیے پالا ہے، جی پالا ہے میم آپ کو آواز ہے؟ آ رہی ہے، کٹ کٹ کے آ رہی ہے، آ رہی ہے، آواز آ جی آ رہی ہے۔ پالا ہے بس آپ کے لیے، پالی بس میرے لیے، پالا ہے بس آپ سب کے لیے، پالانا بس ہمارے لیے، پالا ہے بس اس عورت کے لیے، اس فالہا، عورت کے لیے۔ فالہا اس، اوکے
ठीक हो गया, जैसे भी हमने पढ़ लिया। चलिए जी आगे चलते हैं। चलिए थोड़ा सा हम आते हैं चैट बॉक्स की तरफ। चलिए मिस बताइए आप लोग, लाकुम दीनुकुम के क्या मायने हो सकते हैं? अब देखिए इनको अलग अलग आपको टुकड़े करने पड़ेंगे। लाकुम दीनुकुम, इसका टुकड़े करके इसकी मीनिंग बताइए। ओके ओके, इकरा मुश्ताक मुजना, आंसर इनका आ चुका। देख लेते हैं बाकी भी क्या कह रहे हैं आप लोग भी। तंजीला मरियम, गुड। चलिए देख लेते हैं क्या है इसका आंसर। बी, वेरी गुड, सबका आंसर सही है, सबने सही आंसर दिया। लाहा के मायने बताइए। चलिए अब दूसरा लफ्ज आ गया, दूसरी क्वेश्चन आ गया इस पर, लाहा का मायने बताइए। ABCD में से क्या होगा? ओके, मरियम आसिफ का आंसर बिल्कुल सही है, इकरा अकील का सही, मुजना तंजीला हवा इकरा मुश्ताक तस्मीना ओके अक्सर शबे। चल देख लेते हैं किसी ने बी लिखा किसी ने सी लिखा, जरा देखिए। जिनका आंसर सी है माशाल्लाह उनका सही है, जिनका बी है उनका गलत है। ठीक हो गया। देखिए बी था उस औरत के साथ, हमने पढ़ा इस औरत के लिए। चलिए अरबी बताइए, और मेरे लिए। अभी हम पढ़ के आए ना, और मेरे लिए की अरबी क्या होगी? ओके हाँ, इकरा तस्नीम तंजीला मुजना ओके तस्मीना अक्सा, सबका आंसर सही है माशाल्लाह, सबका आंसर सही है, गुड हो गया। चलिए अब है मिन। मिन का लफ्ज है, इसका मतलब है से, जो कि हमने पढ़ा औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम से। ये हमारी निशानी है कि मिन का मतलब, हमें निशानी याद रखनी है कि हमने औज़ बिल्लाह से पढ़ा था। अब हमने अपने ज़मायर के साथ मिन को लगाना है। ठीक हो गया। चलिए अब हम पता है ना मिन का मतलब से है, तो हम पढ़ेंगे मिन हूं उससे, मिन हूं उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हमसे, मिनहा उस औरत से। इस तरीके से अभी हमने इसको पढ़ना है। चलिए हैंड रेस कीजिए जल्दी से, टाइम हमारा ऑफ हो गया, ज्यादा हो रहा है, प्रैक्टिस कीजिए, थोड़ा सी क्लास और रह गई है। हैंड रेस कीजिए, कौन करेगा? जिनको हिम्मत नहीं हो रही वो भी हिम्मत कर ले। जी तस्नीम पढ़िए। अनम्यूट कीजिए। से मिलूं इन सबसे, मिलूंगा आपसे, मिलने मुझसे, मिलूंगा आप सबसे, मिलना हमसे, मिलना उस औरत से। वेरी गुड माशाल्लाह। इसी तरीके से इसकी प्रैक्टिस करनी है, जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो फिर हमें सही तरीके से ये आएगा। ठीक हो गया। चलिए अब थोड़ी सी हम बातचीत करते हैं। फर्ज कीजिए कि किसी ने मुझे एक किताब भेजी है, ठीक है, तो मैं कहूंगी अहाजा, वही लफ्ज आ गया ना, आ क्या, हाजा ये, मिनहू उससे है या उसकी तरफ से है, अहाजा मिनहू क्या ये उससे है, या हम अगर बराबर तर्जुमा करेंगे तो क्या ये उसकी तरफ से है, तो आंसर क्या होगा? नाम हाजा मिनहू। ठीक है, हु का आंसर हमेशा हु के साथ होता है। ठीक है, अब मैं अगर कहती हूँ अहाजा मिनहुम, तो इसका क्या जवाब होगा, कौन बताएगा मुझे? अहाजा मिनहुम, इसका क्या आंसर होगा? अनम्यूट करके बताइए। अरे अब शाबाश, क्या होगा इसका आंसर? अहाजा मिनहुम का क्या आंसर होगा? नाम हाजा मिनहुम, हाँ ये उससे है या उसकी तरफ से है। अहाजा मिन का आपकी तरफ, सामने की तरफ इशारा है। अहाजा मिन का इसका जवाब क्या होगा, कौन देगा? अहाजा मिन का इसका जवाब क्या होगा? अहाजा नाम हाजा मिलने। वेरी गुड, नाम हाजा मिनी, हाँ ये मुझसे है। ठीक है, चलिए अहाजा मिनकुम इसका जवाब क्या होगा? अहाजा मिनकुम इसका जवाब क्या होगा? नाम हाजा मिन्ना। नाम हाजा मिन्ना, वेरी गुड माशाल्लाह, बहुत अच्छा आपने जवाब दिया। चलिए अब हम थोड़ा सा इसकी प्रैक्टिस करते हैं। दो लोग आ जाओ जरा जल्दी से, दो लोग हैंड रेस कीजिए। इकरा अकील आपने पार्टिसिपेट किया, अच्छा लगा। चलिए
اور تسنیم آپ کوشچن کیجئے اور جواب دیجئے. اقرا کے لیے آپ جواب دیجئے. تسنیم آپ کوشچن کریں گی, اقرا کے لیے جواب دیں گی. سامنے دیکھ لکھا ہوا ہے صاحب. هذا منه نعم هذا منه. هذا منه نعم هذا منهم. هذا نعم هذا منك منهم. نعم هذا مني. آگے چلیے. هذا منك نعم هذا منا. گڈ, ماشاء اللہ, بہت اچھا پڑھا. ابھی آپ نے ایسا کرنا ہے کہ اپوزٹ ہو, کوشچن کس نے کیا تھا وہ آنسر کریں گے, جنہوں نے آنسر کیا تھا وہ کوشچن کریں گے. اقرا کیل آپ نے, چلیے آپ کیجئے. پہلے آپ نے کوشچن کیا تھا یا آنسر کیا تھا؟ آنسر کیا تھا. آنسر. ابھی آپ کوشچن کریں گی اور تسلیم آپ آنسر کریں گے. هذا منه. نعم هذا منه هذا منهم. نعم هذا منه هذا ذلك. هذا منك. هذا منك. نعم هذا منه هذا منكم. نعم هذا منا. ویری گڈ, ماشاء اللہ. اب دیکھیے اسی طریقے سے آپ نے پریکٹس کرتے رہنا ہے, ٹھیک ہے, تاکہ پریکٹس کریں گے تو آپ کو یاد ہوگا. ٹھیک ہے, اب ہم نے تھوڑا سا اور آگے بڑھتے ہیں. اب ہم نے وا کا لفظ آ جوڑ دیا. وَمِنْهُ اور اس سے, وَمِنْهُمْ اور ان سب سے, وَمِنْكَ اور آپ سے, وَمِنِّي اور مجھ سے, وَمِنْكُمْ اور آپ سب سے, وَمِنَّا اور ہم سے, وَمِنْهَا اس عورت سے. چلیے اس کو کون پڑھے گا؟ شاباش, ہینڈ ریز کیجئے. کون پڑھے گا اس سلائیڈ کو؟ اکثر شہباز آپ پڑھیے. وَمِنْهُ اور اس سے, وَمِنْهُمْ اور ان سب سے, وَمِنْكَ اور آپ سے, وَمِنِّي اور مجھ سے, وَمِنْكُمْ اور آپ سب سے, وَمِنَّا اور ہم سے, وَمِنْهَا اور اس عورت سے. ویری گڈ, ماشاء اللہ, بہت اچھا پڑھا. تو اس طریقے سے آپ لوگوں نے پریکٹس کرنی ہے. آگے ہم چلتے ہیں. چلیے ہم کوشچن آنسر چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ ابھی ٹائم بہت ہو چکا ہے. تو اب ہم چلتے ہیں اپنے آخری سلائیڈ. ٹھیک ہے, ابھی ہماری آخری سلائیڈ ہے ان. ان کا مطلب بھی ہوتا ہے سے, جیسے ہم نے من کا مطلب پڑھا سے, ان کا مطلب بھی سے ہوتا ہے, لیکن اس میں ہوتا ہے کسی طرف سے. ٹھیک ہے, رضی اللہ عنہ یعنی اللہ راضی ہوا ان سے. تو اس طریقے سے عنہ اس سے, میننگ اس کا وہی ہوگا. ہم نے مین پڑھا تھا, مین ہو اس سے, ایسے ان ہو اس سے, انہم ان سب سے, ان کا آپ سے, انی مجھ سے, انکم آپ سب سے, انا ہم سے, انہا اس عورت سے. چلیے کون پڑھے گا اس کو؟ ہوا آپ پڑھیے. اب میں خود ہی نام کال کروں گی. ہوا آپ پڑھ لیجئے. انہم اس سے, انہم ان سب سے, اوکا آپ سے, انی مجھ سے, اوکم آپ سب سے, انا ہم سے, انہم اس عورت سے. انہا. ویری گڈ, ماشاء اللہ, بہت اچھا پڑھا آپ نے. چلیے ہم اگلی سلائڈ پہ چلتے ہیں. اگلے میں کیا ہے؟ چلیے ہم نے اس سے پہلے سیکھا تھا ربو. ٹھیک ہے, ربو اس کا رب. ہم نے کہا تھا ربو اس کا رب. آج ہم سیکھیں گے ربو ہا اس عورت کا رب. ربو اس کا رب یعنی اس مذکر کا رب, ربو ہا اس عورت کا رب. اسی طریقے سے لاہو ہم پڑھیں گے, لاہو اس کے لیے, اپنے دائیں طرف اشارہ اپنی ایک انگلی سے, لاہا اس عورت کے لیے, اپنے بائیں طرف اشارہ ایک انگلی سے. لاہو اس کے لیے, لاہا اس عورت کے لیے, منہو اس سے, منہا اس عورت سے, انہو اس سے, انہا اس عورت سے. اس طریقے سے ہم پڑھیں گے. ایک دفعہ پھر ریوائز کرتی ہوں, پھر آپ لوگ ایک دفعہ پڑھیے گا اس کو. جیسا کہ ہم نے پڑھا تھا ربو اس کا رب, اس کا کس کا, اس مذکر کا رب. تو ربو ہا اس مؤنث کا رب, لاہو اس مذکر کے لیے, لاہا اس مؤنث کے لیے, منہو اس مذکر کے لیے,
मिनहु उससे, मिनहा उस औरत से यानी मोनस के लिए, अनहु उससे मुजक्कर के लिए, अनहा उस औरत से। ठीक है, इस तरीके से हमने इसको पढ़ना है। चलिए एक दफा इसको पढ़ लीजिए। कौन पढ़ेगा? इकरा, आप ही पढ़ लीजिए इकरा की। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहा उस औरत का रब, लहू उसके लिए, लहा उस औरत के लिए, मिनहु उससे, मिनहा उस औरत से, अनहु उससे, अनहा उस औरत से। वेरी गुड, माशाल्लाह, बहुत अच्छा। इसकी सब लोग प्रैक्टिस करेंगे तो इंशाल्लाह ताला जो है सबको आ जाएगा। देखिए आज हमने ये 3 स्लाइड्स पढ़ी, ठीक है। एक दफा मैं इसको रिवाइज करूंगी, फिर कोई और पढ़ना चाहे तो इसको पढ़ लीजिएगा। ये देखो 3 स्लाइड जो है ये हमने ज़मायर के साथ जोड़ा, और ये तकरीबन 5000 बार कुरान पाक में आया है, तो कितनी इंपॉर्टेंट है। तो ये हम क्या पढ़ रहे हैं? हरूफ पढ़ रहे हैं। हरूफ को हमने किससे जोड़ा? ज़मायर के साथ। इस समय ज़मायर के साथ हमने जोड़ा तो ये हरूफ बन गए। तो इस दफा मैं करती हूँ। लाहू उसके लिए, लाहुम उन सब के लिए, लाका आपके लिए, ली मेरे लिए, लाकुम आप सब के लिए, लाना हमारे लिए, लाहा उस औरत के लिए, मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हमसे, मिन हा उस औरत से, अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हमसे, और अनहा उस औरत से। चलिए कौन पढ़ेगा इसको एक दफा? खुशी खुशी मुजना आप पढ़ लीजिए। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लगा आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए, लहा उस औरत के लिए, मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हमसे, मिनहा उस औरत से, अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हमसे, अनहा उस औरत से। वेरी गुड, माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा। चलिए मिस तस्नीम आप भी पढ़ लीजिए। लाहू इसके लिए, लाहुम इन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सबके लिए, लाना हमारे लिए, लहा इस औरत के लिए, मिनहु इससे, मिनहुम इन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सबसे, मिन्नी हमसे, मिनहा इस औरत से, अनहु इससे, अनहुम इन सब से, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सबसे, अन्ना हमसे, अनहा इस औरत से। वेरी गुड, माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा। चलिए जी हम आगे चलते हैं। आज हमने 3 अल्फाज सीखे, ली, मिन और अन। ठीक है, ली के लिए हमने मसाज याद रखनी है अल्हम्दुलिल्लाह से, लिल्लाही से, और मिन से हमने मसाज याद रखनी है आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतान से, और अन से हमने याद रखना है रजी अल्लाहु अनहु। ठीक है, ये उससे हमने इससे याद रखनी है। चलिए जी आखिरी हमारी स्लाइड है, टेस्ट हो जाता है थोड़ा सा। अब जल्दी से आप लोग देखिए कि मैं इशारा करूंगी और आप सबने भी इशारे करने हैं। आप लोग देखिए लाहुम का इशारा किस तरफ होगा। आप लोग सब लोग अपने अपने इशारे करें और फिर बताएं कि आपने सही इशारा किया जैसे मैं कर रही हूँ। जल्दी से बताइए बोल के, माइक ऑन करके बताइए कि सही इशारा किया आप लोगों ने, वैसे ही किया है? ऐसा करना। जी सही है। सही किया आप लोगों ने, ऐसे ही किया था। यस मैम। चलिए मिन्ना, मिन्ना का इशारा जल्दी से कीजिए, जल्दी से मिन्ना का इशारा कीजिए, बताइए कि मैं सही कर रही हूँ। यस मैम। नो मैम, मिन्ना के लिए अपनी तरफ करना होगा ना। वेरी गुड, मिन्ना की तरफ अपनी तरफ करना होगा 4 उंगलियों से। वेरी गुड, बहुत अच्छा। चलिए अनकुम का इशारा जल्दी से करके बताइए, अनकुम का इशारा कहाँ करेंगे? क्या मैं सही कर रही हूँ? अनकुम इशारा 4 उंगलियों से आपके सामने की तरफ, क्या मैं सही कर रही हूँ? आप यस लोगों ने कैसे मैम। किया? जी मैम। ऐसे ही जी है? मैम। ऐसे ही आप लोगों ने किया? जी वेरी, मैम। बहुत अच्छा हो गया। फिर आज की हमारी क्लास अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हुई, और अल्लाह से हम इल्म की भीख मांगेंगे, क्योंकि हम यहाँ बैठे हैं, बैठे तो हैं, अब अल्लाह की तौफीक से हम यहाँ पर आ तो गए हैं, बैठ भी गए हम क्लास में, लेकिन अल्लाह से इल्म की भीख मांगिए, वही फार्मूला इस्तेमाल कीजिए, यानी वही दुआ जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिली, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी गई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक में दी, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने दी। क्या है वो? रब्बे जिदनी इल्मा, ऐ मेरे रब बढ़ा दे मेरे इल्म को। ठीक है, तो ये हम दुआ करेंगे और सब लोग मिल के कहें अल्हम्दुलिल्लाह,
آج ہم نے سبق 5 ختم ہونے پر 57 الفاظ سیکھے ہیں جو کہ قرآن میں 19,471 بار آئے ہیں، یعنی کہ آپ قرآن کے 19,471 الفاظ سیکھ چکے ہیں۔ الحمدللہ ہماری بیٹری ماشاءاللہ سے 20,000 کے قریب پہنچ چکی ہے۔ آپ لوگوں نے قرآن پاک کی جب تلاوت کرنی ہے، آپ لوگوں نے دیکھنا ہے اس میں سے کون کون سے الفاظ ہیں۔ آپ لوگ اپنے ہاتھ میں پینسل پکڑ لیجئے، آپ ٹک کرتے جائیں، جو آپ نے پڑھ لیا اس میں سے انڈر لائن کرتے جائیں کہ آپ کو کس کس کے الفاظ کے معنی آ گئے۔ جب بھی آپ قرآن پڑھیں آپ اس کو ضرور اس کو دیکھیں کہ آپ کتنے الفاظ آپ کو سیکھ چکے ہیں۔ آپ کو خود خوشی ہوگی، آپ کو ہر لائن میں کوئی نہ کوئی الفاظ ملے گا جو آپ سیکھ چکے ہوں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ جو ہے اس کو جو آپ کو کارڈ ملا ہوا ہے اس کو بھی ضرور پڑھیے، اپنے پاس رکھیے، ہر نماز کے بعد اس کو پڑھیے، اور آپ جو ہے اپنے ساتھی کے ساتھ یہ پریکٹس کیجیے اس کی۔ جیسے ابھی پریکٹس ہے، میں سلائڈ بھیج دوں گی، آپ سلائڈ سے اپنے ساتھی کے ساتھ پریکٹس کیجیے اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کیجیے۔ اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو منتخب کیا ہوا ہے قرآن سیکھنے کے لیے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں رب زدنی علما، اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد کیجیے۔ آپ لوگوں نے جو بھی سیکھا ہے اس کو بہت آسان ہے سکھانا، کوئی مشکل نہیں ہے، تو آپ کی پریکٹس ہوگی، آپ کا فائدہ ہوگا، آپ اچھا سیکھیں گے، آپ کو یاد رہے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔